दिन का जो बताया आपने, तो इन केस अगर कोई एक दिन मिस हो जाता है तो क्या दोबारा से कंटिन्यू करना होगा या वो अब चेक करना पड़ेगा कि आपका नजर खत्म हुआ या नहीं खत्म हुआ। मसलन अगर आप बिलफर्ज 4 दिन आप करें, ठीक है, 5th दिन आपका जो है मिस हो गया है, तो आप चेक कर लें। अगर नज़र ख़त्म होगी तो आपका काम तो हो गया है, ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर नहीं हुआ तो हमारा जो तजुर्बा है कि आपको फिर से करना पड़ेगा। ये जैसा एंटीबायोटिक कोर्स होता ना, बोलते हैं आपको वो पूरा कंटिन्यू करना पड़ेगा, मिस नहीं करना चाहिए, वैसा भी है आप समझिए। क्योंकि रोज़ आप जो है उसका एक आहिस्ता आहिस्ता उसको तोड़ रहे हैं नज़र को जो है, तो एक दिन मिस कर दिया तो वो ज़रा उसकी ताकत बढ़ जाएगी। और दो और कंसेप्शन हैं वो मैं क्लियर करना चाह रहा हूँ आपके थ्रू। एक तो ये है कि नज़र उतारने के लिए मैंने एक ये भी सुना था कि अगर उसको नहीं पता कि वो कहाँ से लगी है तो ये हो सकता है कि वो बंदा नहाए तो उसका तस्वुर करके, मतलब ये सोच का कि भाई उससे लगा है, तो वो सोच तस्वुर करके फिर हम इस तरह नहा रहा है तो भी नज़र उतर सकता है। क्या ये सही बात? हम नाम का तस्वुर तो तजुर्बा नहीं करें, लेकिन नाम पर्सन का करें हैं, तो ये कर सकते हैं कि आप मुझे पता चला कि बिलफर्ज कोई मुझे नज़र दिया है, ठीक है, तो मैं तस्वुर कर सकता कि मैं उनके साथ स्विमिंग कर रहा हूँ एक पानी में, ठीक है, तो स्विमिंग पूल में सिर्फ मैं इमेजिन कर रहा हूँ या बस ऐसे सोच रहा हूँ कि हम दोनों जो है स्विम कर रहे हैं, तो उससे भी नज़र उतरती है। लेकिन अननोन के साथ में तो ट्राई नहीं करा जो है। आप जो बताया ट्राई करना पड़ेगा, ट्राई करेंगे, देखेंगे उसका ये। लेकिन उसमें ये भी आता है कि हम ये भी ट्राई करें कि आप मसलन जॉब पे नज़र लगी है आपकी, ठीक है, तो आप स्विमिंग पूल पे आप इमेजिन कीजिए कि वो आपका टेबल जॉब जो है आपका जो है ऑफिस जो है वो स्विमिंग पूल में है और आप उसके अराउंड जो है गिर रहे हैं, ठीक है, तो ये भी तरीका है जो इमेजिनेशन का। एक आखिरी वो ये है कि अक्सर मैंने देखा है हमारी तरफ को पहले इस तरह होता है कि जो लैलतुल कद्र की रात होती है उस दिन कहा जाता है कि जो बेरी का पेड़ होता है उसके जो 7 पत्ते होते हैं उसको अगर गर्म करके पानी में डाल के उससे नहाया जाए तो उससे भी सारा आपको हिफाजत होती है नज़र और वगैरह से। सारे नज़र नहीं, लेकिन जैसा मैं बताया नज़र ये है भाई, कुछ नज़र जो है गिर के पत्तों से उतरते हैं, कुछ नज़र नमक से उतरते हैं, कुछ नज़र अदरक से उतरते हैं, कुछ दालचीनी से उतरते हैं, तो अलग अलग नज़र है, तो उससे फ़ायदा तो है। लेकिन अगर आपके पास वो नज़र है जो गिर के पत्ते से तासीर होता है तो उस हिसाब से वो उठेंगे। ये सही है, इकट्ठा करके ग्राइंड करके पानी में डालते हैं। हाँ, तो वो उसका मिजाज अलग हो जाएगा। लेकिन ये कर सकते हैं कि मैं एक हफ्ता ये इस्तेमाल कर रहा हूँ, दूसरा हफ्ता दूसरी चीज़ कर रहा हूँ, करना है। हाँ, या सेम डे में पहले इसमें से नहा रहा हूँ, फिर थोड़ी देर बाद या शाम में जो दूसरे से नहा रहा हूँ, ऐसा भी आप कर सकते हैं। जो जिनको हिकमत पता है, जो पत्ते अब जैसा गिर के पत्ते, अदरक, नमक, ये जो है गर्म होते हैं, ठीक है ना, तो गर्म तर कहते हैं उसको, तो उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं और भी के साथ। अच्छा समझ ना, तो मिजाज पे डिपेंड होगी। मुझे भी एक सवाल पूछना था। आपने मतलब जितनी भी गाइडेंस थी हमें हमारे सेल्फ या हमारी फैमिली के लिए दी कि हम खुद को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं इन केस मतलब अनइंटेंशनली हमसे किसी को नज़र लग गई, लाइक हमें नहीं मालूम लेकिन हम एक पॉजिटिव वे में वो चीज़ देख रहे हैं बट अनइंटेंशनली हमने उसको नज़र लगा दी, तो हम अपने शर से किसी अननोन पर्सन या फ्रेंड या फैमिली को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं आपके नज़र से? हाँ, मतलब इस तरह हमारे छोटे सिबलिंग्स हैं, अब वो खेल रहे होते हैं, अनइंटेंशनली प्यार आ जाता है तो वो फिर नज़र लग जाती है बच्चों को। जो भी आपको चीज़ दिखती है ना, जो आपको पसंद आती है, सीधा आप बोलिए अल्लाह मुबारक। जो भी अब हम हमारी आदत होगी ना, वाह देखो क्या माशाल्लाह, क्या बड़ी अच्छी होटल है, माशाल्लाह आ गया ज़बान में, अल्लाह मुबारक, ज़बान में आप अल्लाह मुबारक लाइए, ठीक है ना। तो इवन अगर आपको बाद में याद आया, अरे भाई मैं उसको देखा था, मैं अल्लाह मुबारक ने बोला जो, या अल्लाह बरकत दी ने बोला जो, तो बाद में आपको रिमेंबर आया तो आप बाद में बोल दीजिए। काफ़ी चीज़ें ऐसे होते हैं मतलब गाड़ी या घर वगैरह में भी हमने अक्सर देखा है कि माशाल्लाह लिखा हुआ होता है, हाँ, उसका भी मतलब यही रीज़न होता है तो चेंज करना पड़ेगा, अल्लाह बाहर मुबारक। चला करवाना। सबके हिंदू में कोई नजर नहीं अच्छा पता है क्या HR की किसी
اچھا بائی دا وے تصویر کا جو ذکر کر رہے ہیں آپ کا جو سوال ہے مینشن کہ میں ذکر نہیں کر رہا تھا کیونکہ کچھ لوگ ویئرڈ سمجھتے ہیں. ہم نیو ٹیکنیک بھی یوز کر رہے ہیں کہ آپ اثر جو فوٹو بھی لے سکتے ہیں, فوٹو سے بھی لے سکتے ہیں. تو اگر کوئی کسی کے پاس شک ہے کہ کوئی کولیگ سے نظر لگ گیا, ٹھیک ہے, آپ کو کلیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں, بس آپ وہ ایک سب کی فوٹوز اور تو کہ تو آپ لوگ فوٹو لیے ہوں گے جو ہے اس کو پانی میں ڈال دیجیے, وہ اثر آ جائے گا, اس سے بھی آپ آ سکتے ہیں. آواز سے بھی لے سکتے ہیں. آپ کے پاس واٹس ایپ میسیج ہے کسی کا جو ہے, آپ واٹس ایپ میسیج یہاں گلاس پہ لا کے جو ہے ایسا اس کے برابر ڈال کے وہ واٹس ایپ چلا دیجیے, وہ پانی میں اس کا اثر آ جائے گا, تو آپ اس کو استعمال بھی کر سکتے ہیں. تو اثر لینا بہت بہت ڈفرینٹ طریقہ ہے جو. وہ جیسے میں بولا آپ لوگوں کو اللہ کی رحمت ہے کہ بیماری تو ہوتی ہے لیکن اس کے علاج بھی ہمیشہ بہت طریقے ہوتے ہیں. لیکن اگر وہ سب فزیکل نہیں ہے, ڈیجیٹل ہے, مطلب اس طرح, تو اس کے لیے بیلنس بینچ بنانا پڑے گا کہ اثر دینا چاہا. جی جی سوال اور سر ہر چیز میں اگر ہم ایک چیز کو مائنڈ میں رکھیں کہ مجھے نظر لگ جائے گی تو ہم لائف میں سروائو کیسے کریں گے؟ دیکھیں صرف نظر کوئی میں پیپر وغیرہ دے کے آیا اور میں مجھ سے فیل ہو گیا, میں بولا یار وہ نظر لگ گئی تھی مجھے تو میں فیل ہو گیا. اب آپ کو چیک کرنا پڑے گا کہ واقعی نظر کی وجہ سے آپ فیل ہوئے یا دوسری وجہ سے. لیکن میرا مقصد ہے کہ آپ کے سیلف کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں اس طریقے سے جو میں آپ بتایا نا جو, تو اس سے آپ کو پتا چل گیا کہ واقعی مجھے نظر ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے, بہت ایسے لوگ ہوتے ہیں جو فیل ہوتے ہیں اور ان کے اوپر نظر نہیں ہوتی ہے, تو پتہ چل جاتا ہے. تو میں آپ کے لیے آسان کام کر دیا ہے کہ بھائی آپ جو ہے ڈائگنوز کر لیجیے, ڈائگنوز کر کے آپ کو پتہ چل جائے گا. اب آپ دیکھ لیجیے کوئی تھا روڈ میں, کبھی اس کو ایکسیڈنٹ ہو گیا, ٹھیک ہے, اب وہ سوچا کہ بھائی اب گاڑی نہیں بیٹھ سکتا ہوں یا روڈ کراس نہیں کر سکتا ہوں میں, ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے. تو ہم اس کو بولیں گے بھائی یہ ناممکن ہے, نامعقول ہے, ممکن تو ہے لیکن نامعقول ہے. ٹھیک ہے, آپ پورا سوچ, آپ کا پوری زندگی آپ ایسے رہیں گے کہ آپ ڈر رہے ہیں کہ جو ہے آپ کو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا, آپ کو ایکسیڈنٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے نا, تو سیم طریقہ جو ہے آپ ایسا بھی مت رہیے کہ آپ جو ہے پورا آپ کا ڈر جو ہے نظر سے لگا ہوا ہے. نہیں, آپ کے پاس ڈائگنوز طریقہ پتہ چل گیا ہے, آپ ڈائگنوز کریجیے, اس کو ختم کریجیے اگر کچھ ہے, اور آپ کا لائف آپ سمپل رہیے. اچھا جی, فار ایگزامپل ہم کسی ایونٹ پہ گئے اور بہت بڑا مہینہ آپ اسپیکر ہیں, تو کسی کی نظر لگ گئی, اب نہیں پتا ہے کون ہے, اور یہ جو آپ مجھے علاج بتایا یہ ہم خود کریں اس کا علاج جو ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے اسپیکر گھر میں آپ اسپیچ دیجیے اور آپ کے سیلف کو ریکارڈ کریجیے. ٹھیک ہے, پھر وہ گھیرے ٹیشو سے وہ ویڈیو کو آپ وائپ کریجیے اور نیت بنائیے کہ آپ اس کو جو ہے اس کا اثر لے رہے ہیں ویڈیو کا. پھر یہ ٹیشو آپ پانی میں ڈالیجیے اور اس سے آپ نہائیے. بلکہ ہم ڈائریکٹ پانی پہ بھی اسپیچ دینے کی ایکسپیرمنٹ کریں. وہ تو آپ پانی کا گلاس ایسا لائیے جو آپ اسپیچ شروع کریے, آپ جو ہے آپ کے اسپیچ کا اثر یہاں جائے گا. پھر اس پہ سورہ فاتحہ, سورہ فلق, سورہ ناس پڑھ کے پھک کے آپ جو ہے پانی سے پی لیجیے اور نہا لیجیے, اس سے بھی ختم ہو جائے گا. سیم جگہ جیسے ایک شادی میں جاتے ہیں تو وہاں پہ بہت سارے لوگ جاننے والے ہیں, جی تو اس پہ بھی نظر کر سکتے ہیں, تو اس کا بھی اسی طرح سے علاج ہے. اسی طریقے سے. اب وہی ہے کہ جو آپ جن سے آپ اثر نہیں لے سکتے ہیں, جن کا آپ نہیں لے سکتے ہیں, وہ تو ہم دوسرے ٹیکنیکس پہ آئیں گے. جیسا میرا اسپیچ پہ لگا ہے یا دولہے کو اس کے کپڑوں پہ لگی ہے تو اس کا پکچر یا اس کے کپڑے ڈال دے سکتے ہیں. اب کن کو ڈھونڈتے ہوئے لگوں گا میں جو ہے, تو اس طریقے سے الحمدللہ بہت کچھ ختم ہوتا ہے. جو ہے میں یہ آپ مجھے یاد دلایا, ایجپٹ میں جو ایک دوست ہے جو کہیں گاؤں میں گیا تھا, وہاں جمعے کے خطبہ دیا تھا. پھر اس کے بعد وہ بالکل وہ ڈیزی فیل ہو رہا ہے اس کو جو ہے. تو میں رات تک رات میں بولا یار ابھی پانی گلاس پکڑ کے اس پہ خطبہ دیو, خطبہ دینا شروع کرا. میں بولا بس یار اور سننا نہیں ہے مجھے, آپ جو ہے اس پہ فاتحہ رکھنا پڑھ کے خود کو جو ہے پھر جو ہے آپ اس سے جو ہے پیو اور نہاؤ, چھٹکاؤ جو ہے,
जब भी अलहमदिल्ला खत्म हो गया। और कोई किसी शादी नहीं उसके लिए आपको सॉफ्टवेयर बनाना पड़ेगा। नॉलेज शेयरिंग का बहुत ज़रूरी है। आई थिंक ये बीमारी के अंदर कभी ना कभी बहुत ज़रूर होता है, हमें उसके बारे में पता होना चाहिए और पता होना चाहिए कि इसका इलाज क्या है। और भी अवेलेबल हैं,